ग्वादर से 4 नौजवान जबरी गुमशुदगी के शिकार। तुर्बत में फायरिंग से एक शख्स कत्ल की से 2 नाशियाँ बरामद। तुर्बत में नौजवान की खुदकुशी की कोशिश। आज जुलाई की 28 तारीख है, दिन जुमा, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशपे अहवाल के साथ मैं हूं मकबूल नासिर। शपवशबात। हक दो तहरीक के मुताबिक ग्वादर से FAC के तालिब इल्म जब्बार वल्द हाजी असलम फारूक समेत 4 तालिब इल्मों को वज़ीर आज़म के दौरे के दौरान फोर्सेस की जानिब से जबरी गुमशुदगी का निशाना बनाया गया है, जबकि दीगर 2 तालिब इल्मों के नाम मालूम न हो सके। दरी हसना हक दो तहरीक की जानिब से तलबा की जबरी गुमशुदगी की मजम्मत करते हुए उनकी बाजियाबी के लिए जल्द लाए अमल तश्कील देने का ऐलान किया गया है। सरकारी ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता शब तुर्बत शहर में नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके मकामी रेस्टोरेंट के मुलाजिम को शदीद ज़ख्मी कर दिया, जिसे फौरी तौर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, ताहम वो जामबर न हो सका। मकतूल गुलाम हुसैन का ताल्लुक पंजाब से बताया जाता है, जबकि मकामी ज़राए अबलाग के मुताबिक तुर्बत के इलाके डन्नुक में सुराप नदी के करीब जोब के रिहायशी जमाल वल्द जहांगीर नामी शख्स की तशद्दुद ज़दा नाश बरामद की गई है, जिसके कत्ल के मुहर्रकात मालूम न हो सके। अलावा अज़ीं कीच के इलाके अस्पी कान में दरियाए नहंग से नामालूम शख्स की नाश बरामद की गई है, जिसकी शनाख्त हाल नहीं हुई है। जबकि ज़राए के मुताबिक सरहदी इलाका पीरकोर के एक पहाड़ी नाले में दसियों तेल बरदार गाड़ियों के ड्राइवरों के साथ बह जाने की इतला है, और समाजी राब्तों के कई प्लेटफॉर्म से सैलाबी रेलों में दसियों गाड़ियों के बह जाने की वीडियोज़ देखी जा सकती हैं। मज़कूरा नाश शायद उन्हीं तेल बरदार गाड़ियों से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स की हो। इलावाजी इत्तला के मुताबिक अफसर में शाहजेब खालिद नामी नौजवान ने मामूली तकरार पर जहर पीकर ख़ुदकुशी की कोशिश की है, जिसे अहल खाना बरवक्त अस्पताल ले गई, जिसे इब्तिदाई तिब्बी इमदाद देने के बाद मज़ीद इलाज के लिए कराची मुंतकिल कर दिया गया। पंजगूर में तूफ़ानी बारिशों से 3 अफराद हलाक, कच्चे मकानात मुनहदम, फसलात को शदीद नुकसान। हालिया तूफ़ानी बारिशों ने पंजगूर और गिरदो नवाह में तबाही मचा दी है। गिचक के इलाके में आसमानी बिजली गिरने से एक शख्स हलाक हुआ, जबकि एक शख्स दरियाए रक्षा के रेले की नज़र हो गया। खुदाबादान नेवान डैम में मेहरान गनी नामी बच्चा नहाते हुए डूब कर हलाक हो गया। इलाके में खजूर, अंगूर, प्याज की फसलात शदीद मुतासर हुई। डैम भरने के बाद कई इलाकों में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई, और सैलाबी रेले लोगों के घरों में दाखिल होने से सैकड़ों कच्चे मकानात और दीवारें गिर गईं। ज़मींदारों के ज़री बंदात पानी के रेले में बह गए। अवामी हलकों की जानिब से डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और हुकाम से फौरी इक़दाम उठाने की अपील की गई है। बलोच स्टूडेंट्स एक्शन कमेटी बसाक नाल जोन की जानिब से बलूचिस्तान किताब कारवान के नाम से 2 रोज़ा कुतब मेले का इनेकाद किया गया, जो कि कामयाबी के साथ आज इख्तिताम पसीर हुआ। कुतब मेला में तुलबा और असातिज़ा समेत दीगर शोबाजात के लोगों ने शिरकत करके मुख्तलिफ मौज़ूआत पर किताबें ख़रीदें। कुतब मेला नाल के 2 मकामात पर मुनाकिद किया गया। इस 2 रोज़ा कुतब मेले का आगाज़ 26 जुलाई को नाल ताना खुजदार स्टाफ के सामने किया गया, जबकि दूसरे रोज़ ग्रेशा सेकेंडरी हाई स्कूल में कुतब मेले का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ मौज़ूआत पर किताबें रखी गई थीं। बलूचिस्तान किताब कारवान बलोच स्टूडेंट्स एक्शन कमेटी की किताब मेला का एक कैंपेन है, जो मुख्तलिफ औकात में तालीमी अदारों समेत मुख्तलिफ दूसरे मकामात पर मुनाकिद की जाती है। बलूचिस्तान किताब कारवान का मकसद बलूचिस्तान में कुतब बहनी को फ़रोग़ देना और एक किताब दोस्त माहौल कायम करना है। ग्वादर में बलूचिस्तान के तीसरे ख़वातीन पुलिस थाने का इफ्तिताह कर दिया गया। IG पुलिस बलूचिस्तान अब्दुल खालिक शेख ने बलूचिस्तान के तीसरे ख़वातीन थाने का इफ्तिताह कर दिया। इससे कबल क्वेटा और तुर्बत में ख़वातीन पुलिस थाने कायम कर दिए गए थे। IG पुलिस ने तकरीब से ख़ताब करते हुए कहा कि बलूचिस्तान में वमेन पुलिस थाने बड़ी अहमियत रखते हैं और पुलिस में ख़वातीन की नुमाइंदगी इंतहाई अहमियत रखता है। उन्होंने कहा कि इससे कबल क्वेटा और तुर्बत में भी ख़वातीन पुलिस थाने खोल दिए गए हैं, जहाँ पर तमाम स्टाफ ख़वातीन पर मुश्तमिल है। उन्होंने कहा कि हमने कॉलेज और यूनिवर्सिटियों के सर्वे किए हैं। हम चाहते हैं कि पढ़ी लिखी ख़वातीन बलूचिस्तान में पुलिस में आ जाएं। ख़वातीन भी हमारे माशरे का हिस्सा हैं और उनकी एक बड़ी तादाद है, और उनके भी मुसावी हुकूक़ हैं, और ख़वातीन के काफ़ी मसाइल भी हैं जिन्हें हल करने के लिए हमारी ख़वातीन पुलिस इंतहाई अहम है।
دن بھر کی اہم خبروں اور حالات حاضر پر مشتمل بلوچستان افیئرز کا ریڈیو نیوز سرشپ احوال، جس کو آپ ہر شب بلوچستان وقت کے مطابق رات 10 بجے بلوچستان افیئرز کا یوٹیوب چینل اور ویب سائٹ پر سن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ایپل، گوگل اور دیگر پوڈ کاسٹ پیج پر بھی ہمارے بلوچی اور اردو نیوز کے ساتھ ساتھ دیگر پوڈ کاسٹ مفت سن سکتے ہیں۔ عالمی اور علاقائی خبریں۔ دوحہ میں امریکہ اور طالبان وفد ملاقات کریں گے۔ گزشتہ روز امریکی محکمہ خارجہ نے اعلان کیا تھا کہ امریکی حکام کی رواں ہفتے دوحہ میں طالبان نمائندوں کے وفد کے ساتھ ملاقات ہوگی، جس میں معیشت، سیکورٹی اور خواتین کے حقوق پر بات چیت ہوگی۔ تاہم رواں ہفتے ہونے والی ملاقات کی تصدیق کرتے ہوئے افغان وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ دوحہ میں امریکی وفد سے ملاقات میں افغان وفد کی قیادت نگراں وزیر خارجہ امیر خان متقی کریں گے۔ افغان وزارت خارجہ کے مطابق دوحہ مذاکرات میں افغانستان کی ترجیح پابندیوں اور بلیک لسٹوں کو ختم کرانا ہوگا۔ دوسری جانب امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ طالبان سے ملاقات کا مطلب امریکی پالیسی میں تبدیلی نہیں، جب امریکہ کے مفاد میں ہوگا طالبان کے ساتھ مناسب طریقے سے بات کریں گے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق افغانستان کے امریکی نمائندہ خصوصی تامس ویسٹ اور افغان خواتین، لڑکیوں اور انسانی حقوق کی ایلچی رینا امیری طالبان کے وفد سے ملاقات کریں گے۔ تامس ویسٹ اور رینا امیری 26 سے 31 جولائی تک قازقستان اور قطر کا دورہ کر رہے ہیں۔ اٹلی کے دارالحکومت روم میں 2000 سال پرانا شاہی تھیٹر حادثاتی طور پر ایک زیر تعمیر ہوٹل کے باغ کے نیچے دریافت کیا گیا ہے۔ آثار قدیمہ کے ماہرین 2020 سے پالازو ڈیلا رویر نامی باغ میں کھدائی کر رہے تھے، جس کا مقصد ایک تاریخی عمارت کی تزئین نو کر کے اسے مستقبل قریب میں بننے والے ہوٹل کا حصہ بنانا تھا۔ اس کھدائی کے دوران رومی شہنشاہ نیرو کے عہد کا تھیٹر دریافت ہوا، جس کا حوالہ قدیمی رومی دستاویزات میں موجود تھا، مگر اسے پہلے کبھی دریافت نہیں کیا جا سکا تھا۔ حکام نے ایک پریس کانفرنس کے دوران تھیٹر کی دریافت کا اعلان کرتے ہوئے بتایا ہے کہ اسے ایک ایسے باغ کے نیچے دریافت کیا گیا ہے جو ابھی تک تعمیر کے مرحلے سے گزر رہا ہے۔ یہ ہوٹل 2025 تک ویٹیکن سٹی کی 2025 جوبلی کے موقع پر کھلنے کی توقع ہے۔ اس سال روم میں 3 کروڑ افراد کی آمد کا امکان ہے۔ حکام نے بتایا ہے کہ یہ دریافت پرجوش کر دینے والی ہے، کیونکہ اس سے رومی تاریخ کے اس عہد کے بارے میں جاننے کا موقع ملے گا جس کے بارے میں زیادہ تفصیلات موجود نہیں۔ اس جگہ سے 10ویں صدی کے نوادرات بھی دریافت ہوئے ہیں اور ماہرین نے اسے غیر معمولی قرار دیا ہے، کیونکہ روم کے اس عہد کے بارے میں زیادہ تفصیلات موجود نہیں۔ وزارت خارجہ کے اکاؤنٹس میں 16 ارب سے زائد کی بے قاعدگیوں کا انکشاف۔ ذرائع کے مطابق آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی طرف سے وزارت خارجہ کی مالی سال 2021-22 کی آڈٹ رپورٹ میں وزارت کے اکاؤنٹس میں کل 16 ارب 65 کروڑ 69 لاکھ روپے کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ مذکورہ بے ضابطگیاں 2013 سے 2022 کے درمیانی عرصے سے متعلق ہیں۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ مالی سال 2021-22 کے کل بجٹ کا 71.40% آڈٹ کیا گیا ہے۔ مالی سال 2021-22 کے لیے وزارت خارجہ کا کل بجٹ 30 ارب 92 کروڑ 80 لاکھ، جبکہ آڈٹ 20 ارب 10 کروڑ 30 لاکھ روپے کا کیا گیا ہے۔ آڈٹ پیپرز میں بہت سی ایسی چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے جہاں افسران اور ملازمین کو مروجہ قوانین سے ہٹ کر فائدے پہنچائے گئے ہیں۔ پاکستانی قونصلیٹ برمنگھم میں تعینات ہونے والے ایک افسر کو 15 دن کے ڈنر الاؤنس کی مد میں $11,475 ادا کیے گئے۔ اسی افسر کے ہیڈ کوارٹر میں تعیناتی پر اسے $4,590 ڈنر الاؤنس کی مد میں ادا کیے گئے، جبکہ سرکاری رہائش گاہ میسر تھی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اس افسر نے مالی فائدے کے حصول کے لیے جان بوجھ کر سرکاری رہائش گاہ کو خالی کیا۔ 2013 سے 2021 کے درمیان سربیا کے دارالحکومت بلغراد میں تعینات پاکستانی سفارت خانے کے ہیڈ آفس مشن کو جعلی رسیدوں پر 28,92,000 سے زائد ایسی چیزوں کے لیے ادائیگیاں کی گئیں جو متعین افسر کی اپنی ذمہ داری ہوتی ہے، جیسا کہ سرف، فینائل، پالش، صابن وغیرہ۔ 2017 سے 2021 کے درمیان پراگ میں 8,29,631 روپے دعوتوں پر اڑائے گئے، جبکہ 9,71,005 روپے کی ٹپس دی گئیں اور ہوٹل کی رسید کے بغیر یہ ادائیگیاں متعلقہ افسران کو کی گئیں۔ آڈٹ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نادرا ای ویزا فیس کی مد میں ہر ماہ ایک رقم وزارت خارجہ کے پاس جمع کرواتا ہے، لیکن وزارت خارجہ کے پاس کوئی ایسا نظام نہیں جس سے یہ پتہ چل سکے کہ نادرا ویزا فیس کی مد میں کتنے پیسے وصول اور جمع کر رہا ہے۔ اس خبر کی مزید تفصیلات آپ بلوچستان پر پڑھ سکتے ہیں۔ آپ
آپ یوٹیوب پر اردو نیوز بلیٹن شب 10 بجے اور فیس بک پر 10:30 بجے ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں۔ اس بلیٹن کے ایڈیٹر تھے قمبر مالک بلوچ اور تکنیکی ایڈیٹر تھے عمر کریم بلوچ۔ مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ شب پوش باد۔